अमेरिका ने नए नौ आबादियाती मंसूबे का ऐलान कर दिया। कौन कौन से ममालिक रियासत हाय मुत्तहिदा अमेरिका का हिस्सा बनने जा रहे हैं? दो बरआज़मों को मिलाकर एक ही झंडे तले इकट्ठे करने का मंसूबा दुनिया का नक्शा बदलने जा रहा है। ट्रंप ने जारहाना अंदाज अपना लिया है। नाजरीन, रावल राज के एक नए प्रोग्राम में सजाद अजहर आपके लिए लाए हैं एक ऐसी खबर जिसने दुनिया को हिला कर रख दिया है। प्रोग्राम को आखिर तक जरूर सुनिएगा और फिर फैसला करें कि इस नई दुनिया में पाकिस्तान किसके साथ खड़ा होगा। वेनेजुएला पर हमले के बाद दुनिया भी नहीं संभली थी कि व्हाइट हाउस ने एक और धमाका कर दिया है। ग्रीनलैंड पर कब्जे के लिए डोनाल्ड ट्रंप फौजी ऑपरेशन के इस्तेमाल पर गौर कर रहे हैं। अमेरिका ने ग्रीनलैंड के उसूल को कौमी सलामती की तरजीह करार दे दिया है। यूरोपीय यूनियन की जानिब से उसकी शदीद मुखालफत के बावजूद ट्रंप के ज़हन में जो कुछ है वो इसी तरह कर गुजरना चाहते हैं जिसकी एक झलक दुनिया वेनेजुएला में गुज़िश्ता दिनों देख चुकी है। शुमाली और जनूबी अमेरिका के दोनों बरआज़मों पर मुकम्मल कंट्रोल के लिए ट्रंप ने नए नौआबादियाती मंसूबे से पर्दा उठा दिया है। ये है डोन रो डॉक्ट्राइन, जिसके तहत अमेरिका ने गुज़िश्ता साल मई में ही कनाडा को अमेरिका की 51वीं रियासत बनने की पेशकश कर दी थी। गुज़िश्ता साल नवंबर में जब डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि वो पानामा कैनाल पर कब्ज़ा करेंगे, ग्रीनलैंड को अपने कंट्रोल में कर लेंगे और गल्फ़ ऑफ मैक्सिको का नाम बदल कर गल्फ़ ऑफ अमेरिका रख देंगे, तो दुनिया ने उस पर शदीद हैरानी का इज़हार किया था। लेकिन फिर दुनिया ने देखा कि वो गुज़िश्ता साल के अख्ताम पर जनूबी अमेरिका के ममालिक की कश्तियों पर बमबारी कर रहे थे। दुनिया के सबसे बड़े तियारा बरदार जहाज़ को जज़ायर गरबुल हिंद में तैनात कर रहे थे और वेनेजुएला के सदर के ख़िलाफ़ जिन इक़दामात की धमकियां दे रहे थे, इनको वो कर गुजरे थे। डोन रो डॉक्ट्राइन का पस मंज़र क्या है और डोनाल्ड ट्रंप इसको क्यों नागुज़ीर समझते हैं? जेम्स मोनरो अमेरिका के 5वें सदर थे जो 1817 से 1825 के दरमियान बरसर इक़्तिदार रहे। आज रियासत हाय मुत्तहिदा अमेरिका 50 रियासतों पर मुश्तमिल है, लेकिन जेम्स मोनरो के दौर में इन रियासतों की तादाद 24 थी, जबकि बाकी रियासतों को शामिल करने की कोशिश की जा रही थी। जेम्स मोनरो ने 1823 में अपने सालाना सदारती इंतखाब में कहा था कि अमेरिका यूरोपीय ममालिक के दाखिली तनाज़ात या उनके नौआबादियात में मुदाखलत नहीं करेगा, लेकिन अगर कोई यूरोपीय ताकत अमेरिका के दोनों बरआज़मों में तोसी करने या नई आज़ाद होने वाली कौमों पर दोबारा कब्ज़ा करने की कोशिश करेगी तो उसे हमारे अमन और सलामती के लिए ख़तरनाक और अमेरिका के ख़िलाफ़ दुश्मनी समझा जाएगा। जेम्स मोनरो के दौरे सदारत में लातीनी अमेरिका के कई ममालिक आज़ादी हासिल कर चुके थे। ताहम कुछ ममालिक और जज़ायर पर स्पेन, बरतानिया, फ्रांस, नीदरलैंड, डेनमार्क और स्वीडन की नौआबादियाँ कायम थी। 20वीं सदी के आगाज़ पर जब थियोडर रूज़वेल्ट सदर बने तो उन्होंने ज़्यादा जारहाना तौर पर कहा कि लातीनी अमेरिका को अगर किसी ने गैर मुस्तहकम करने की कोशिश की तो अमेरिका मुदाखलत करेगा। उसके बाद से मोनरो डॉक्ट्राइन को लातीनी अमेरिका में मुदाखलत के लिए बुनियाद के तौर पर इस्तेमाल किया जाने लगा। 1898 से 1994 के दौरान अमेरिका ने लातीनी अमेरिका में फ़ौजी और हुकूमतें तब्दील करने के कुल 41 ऑपरेशन किए। बाराक ओबामा में वो पहले अमेरिकी सदर थे जिन्होंने 2013 में कहा था कि मोनरो डॉक्ट्राइन अब ख़त्म हो चुका है। ताहम जब ट्रंप बरसे गुजार आए तो उन्होंने गुज़िश्ता साल नवंबर में 23 सफ़ात पर मुश्तमिल कौमी सलामती की हिकमत अमली जारी की, जिसमें कहा गया कि सदर ट्रंप इस हतमी नतीजे पर पहुँचे हैं कि वो मोनरो डॉक्ट्राइन को अख्तियार करें। उसके बाद मीडिया ने इसे डोन रो डॉक्ट्राइन कहना शुरू कर रखा है। ट्रंप के पहले दौरे सदारत में अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट रेक्स टिलरसन ने रूस और चीन का मुकाबला करने के लिए मोनरो डॉक्ट्राइन को अपनाने की तजवीज़ दी थी, जिससे मालूम होता है कि ट्रंप के ज़हन में ये मंसूबा पहले से मौजूद था। उसके रफ़ाक़ा जे.डी. वेंस और स्टीव बैन भी इसके ना सिर्फ बड़े हामी समझे जाते हैं बल्कि इससे अमेरिकी मफादात के लिए नागुज़ीर करार देते हैं। क्या वाकई रूस और चीन लातीनी अमेरिका पर अपना रसूख बढ़ाना चाहते हैं? दुनिया के 140 ममालिक चीन के अजीम मंसूबे BRI का हिस्सा बन चुके हैं, जिनमें बरआज़म अफ्रीका के 53 ममालिक के साथ लातीनी अमेरिका और मलिका जज़ायर के कुल 33 में से 22 ममालिक भी शामिल हैं। क्यूबा, वेनेजुएला
اور نکراگوا خطے میں روس کے اتحادی سمجھے جاتے ہیں، جنہیں روس نے اسلحہ بھی دے رکھا ہے۔ پاناما کینال جس پر ٹرمپ قبضہ کرنے کا کہہ رہے ہیں، وہاں سے سالانہ $270 ارب کا تجارتی سامان گزرتا ہے، جس میں سے امریکہ کے بعد سب سے زیادہ سامان چین کا ہوتا ہے۔ امریکہ سمجھتا ہے کہ پاناما اس کینال کو چینی کمپنیوں کے حوالے کرنا چاہتا ہے۔ اقوام متحدہ کے ایک ذیلی ادارے اکنامک کمیشن برائے لاطینی امریکہ نے جولائی 2025 کو جاری ہونے والی ایک رپورٹ میں کہا ہے کہ لاطینی امریکہ کے ممالک میں 2024 کے دوران $188 ارب کی بیرونی سرمایہ کاری ہوئی ہے، جس میں سے پہلے نمبر پر امریکی سرمایہ کاری ہے جس کی شرح 38% ہے، دوسرے نمبر پر یورپی یونین کی 15% اور چین کی سرمایہ کاری صرف 2% ہے۔ تاہم لاطینی امریکی ممالک میں نایاب دھاتوں کے شعبے میں 2005 سے 2024 کے دوران $230 ارب کی بیرونی سرمایہ کاری کی گئی ہے، جن میں کینیڈا اور برطانیہ 20% کے ساتھ پہلے اور چین 14% حصے کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہے۔ شاید یہی وہ شعبہ ہے جہاں پر امریکہ کو تشویش ہے، کیونکہ اب دنیا میں جنگ معدنی وسائل کی ہے، جس میں کم یاب دھاتیں سب سے اہم سمجھی جا رہی ہیں۔ ٹرمپ اب کیا کرنے جا رہے ہیں؟ ڈونلڈ ٹرمپ نے لاطینی امریکہ کے ممالک کو صرف فوجی کارروائیوں کی دھمکیاں ہی نہیں دی، بلکہ ان پر باہمی تجارت کے نئے سخت ٹیرف بھی نافذ کیے ہیں۔ بظاہر ان اقدامات کو منشیات اور مہاجرین کے تناظر میں بیان کیا جا رہا ہے، لیکن در حقیقت ان اقدامات کا مقصد پورے جنوبی امریکہ پر امریکی بالادستی کو قائم کرنا ہے۔ صدر ٹرمپ کے سابق خصوصی ایلچی برائے لاطینی امریکہ موریسیو کلاور، جو اب بھی ان کے حلقہ مشاورت میں شامل ہیں، انہوں نے اپنے دورے مشیرے میں کہا تھا، یہ ہمارا محلہ ہے، آپ اس وقت تک دنیا کی سب سے بڑی طاقت نہیں بن سکتے جب تک آپ اپنے محلے اور خطے میں سب سے بڑی طاقت نہ ہوں۔ ماضی میں امریکہ نے لاطینی امریکی ممالک میں اپنا رسوخ بڑھانے کے لیے کئی امدادی پروگرام شروع کر رکھے تھے۔ کانگریس کی ایک رپورٹ کے مطابق امریکہ نے 1946 سے 2022 کے دوران لاطینی امریکی ممالک کو $228 ارب کی امداد دی ہے۔ تاہم ٹرمپ نے آتے ہی تمام پروگرام ختم کر دیے۔ انہوں نے اپنی توجہ صرف اپنی فرمانبردار حکومتوں پر مرکوز کر رکھی ہے۔ وہ کہتے ہیں جو ان کا کہنا نہیں مانے گے انہیں سزا دی جائے گی۔ اس پس منظر میں ارجنٹینا کے صدر جویر میلی کی حکومت جب وسط مدتی انتخاب میں جا رہی تھی تو ارجنٹینا شدید معاشی دباؤ میں تھا۔ ٹرمپ نے اس دوران ارجنٹینا کو $20 ارب کا امدادی پیکیج دیا تو وہ واضح اکثریت سے انتخابات جیت گئے، جس کا کریڈٹ لیتے ہوئے ٹرمپ نے کہا کہ ہم جنوبی امریکہ پر واقعی اپنی گرفت مضبوط کر رہے ہیں۔ صدر میلی نے کامیابی کے بعد امریکہ سے ارجنٹینا کے اہم معدنی وسائل تک رسائی کا معاہدہ کر لیا۔ بولیویا میں گزشتہ سال بائیں بازو کی حکومت کو ختم کر دیا گیا، جو 2 دہائیوں سے برسر اقتدار تھی، جسے امریکی حکام نے اپنی فتح کے طور پر دیکھا۔ چلی میں 3 ہفتے قبل دائیں بازو کے جوز اینٹینیو کو صدر منتخب کر لیا گیا ہے، جو ٹرمپ کے بندے سمجھے جاتے ہیں، جبکہ امریکہ نے اپنے مخالف سمجھے جانے والے نکراگوا 100% ٹیرف لاگو کر رکھے ہیں، کیوبا اور کولمبیا پر حملے کی دھمکی دے رکھی ہے، ونزویلا کے صدر کو فوجی آپریشن کے ذریعے گرفتار کر لیا ہے اور میکسیکو کو واضح طور پر بتا دیا ہے کہ امریکہ کا ساتھ نہ دینے کی کیا قیمت چکانی پڑے گی۔ گرین لینڈ پر ونزویلا سے کچھ زیادہ ہونے جا رہا ہے۔ ایسے لگتا ہے کہ ٹرمپ چاہتے ہیں کہ یورپ اور افریقہ کے سامنے کے جتنے ممالک شمالی اور جنوبی امریکہ کے براعظموں کا حصہ ہیں، وہ یا تو ریاست متحدہ امریکہ کا حصہ بن جائیں یا پھر بطور ایک نوآبادی کے وائٹ ہاؤس کی دسترس میں آ جائیں۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے گا، اگلی مرتبہ ایک نئے پروگرام کے ساتھ ملتے ہیں۔ خدا حافظ۔